Wait, listen. Chodź. अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं सबक टीवी यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज हम बात करेंगे अर्तुगरुल गाजी सीजन 5 की किस्त नंबर 71 के बारे में। दोस्तों इस किस्त के आगाज में आप लोग देखेंगे कमांडर आलन जक अपने सिपाहियों से कहता है, तुम्हारी लापरवाही की वजह से मेरी फौज का एक गिरोह खत्म हो गया, जासूस को हमारे हाथों से चोरी कर लिया गया, मैंने संदूक और के काउस की किस्मत का पता इससे लगाना था। वो सिपाही कहता है, हमें माफ कर दे कमांडर आलन जक, उन्होंने जिस तरह हमला किया हमें इस रास्ते का पता नहीं था। आलन जक आगे बढ़ता है और अपनी तलवार निकालकर उन दोनों सिपाहियों को मार देता है और कहता है, यहाँ एहतियाती तदबीरों को बढ़ा दो, हर जगह फंदे लगा दो, यहाँ तक कि एक सांप भी रेंगते हुए यहाँ न आ सके। अलबास्ती कहता है, अब तुम क्या करने वाले हो आलन जक? आलन जक कहता है, मैं सबसे पहले किले जाऊंगा। अलबास्ती कहता है, क्या तुम किले पर हमला करने वाले हो? आलन जक कहता है, मैं इस हमले की वजाहत तलब करने जा रहा हूँ, देखते हैं क्या वो इनमें शामिल है और मैं अपनी तैयारी के साथ जाऊंगा। अलबास्ती कहता है, मैं भी तुम्हारे साथ जाना चाहता हूँ। आलन जक कहता है, तुम अपने कबीले में वापस जाओ और मेरे पैगाम का इंतजार करो, मैं इसे खुद देख लूंगा। और अपने सिपाहियों से कहता है, हम किले जा रहे हैं, चलो चलें। और दूसरी तरफ मलिक शाह मिर्गन को आर्तुक साहब के पास ले आते हैं और आर्तुक साहब मिर्गन का इलाज कर रहे होते हैं। और दूसरी तरफ अलबास्ती अपने कबीले में वापस पहुँच जाता है और बहादुर उसके जख्म को साफ कर रहा होता है जो अर्तुगरुल साहब ने अपने खंजर से लगाया था। इसके बाद बहादुर बेबुलाद के जख्म को दाग देता है और अपने आप से कहता है, इसके पीछे तुम हो अर्तुगरुल, मुझे इस पर पूरा यकीन है जितना मुझे मेरे नाम पर यकीन है, लेकिन मैं इस आलन जक को इसका हिसाब बराबर नहीं करने दूंगा। बहादुर कहता है, आप क्या करने वाले हैं हुजूर? बेबुलाद कहता है, कमांडर आलन जक की साख जमी बोस हो चुकी है, इसकी मौजूदगी हमारे लिए खतरा है और अर्तुगरुल कमांडर आलन जक से अलबास्ती की शनाख्त जानना चाहेगा और अगर कमांडर आलन जक अपनी जबान खोल देता है तो हम बेनकाब हो जाएंगे और हम इसकी इजाजत नहीं देंगे। बहादुर कहता है, चूँकि जबान की हड्डी नहीं होती इसलिए इसे किसी भी सिर्फ मोड़ा जा सकता है और इसे काटना भी पड़ता है। बेबुलाद कहता है, आलन जक केले गया है और अल्लाह करे वो केले में कुछ न करे। द्रागोस और इसने अर्तुगरुल के खेल को बर्बाद करने के लिए गठजोड़ कर लिया है। इतने में वहाँ इल्बिलगा खातून आती हैं और बेबुलाद के बाजू पर पट्टी बंदी देखती हैं और कहती हैं, आपको क्या हुआ है भाई? आप जख्मी हैं, उम्मीद है कुछ बुरा नहीं होगा। बेबुलाद कहता है, जख्म बहादुरी के निशान है मेरी बहन, तुम फिक्र न करो, ये हल्की सी खराश है। इल्बिलगा खातून कहती है, मैं तबीब को बुलाती हूँ। बेबुलाद कहता है, इसकी कोई जरूरत नहीं है इल्बिलगा खातून। इल्बिलगा खातून कहती है, ये कैसे हुआ और कहाँ हुआ? बेबुलाद कहता है, ये तब हुआ जब मैं सिपाहियों को सिखा रहा था। इल्बिलगा खातून कहती है, आपने आज से पहले सिपाहियों को कभी नहीं सिखाया। बेबुलाद कहता है, इल्बिलगा खातून मैं ठीक कहता हूँ, अब बोझ हो गया। और दूसरी तरफ कई कबीले में अचानक से ढोल बजना सुनाई देते हैं और तमाम लोग उस तरफ मुतवज्जो होते हैं। इतने में अर्तुगरुल साहब अपने सिपाहियों के साथ गुंदूस को लेकर कई कबीले में पहुंच जाते हैं और अर्तुगरुल साहब मरकजी खामे के पास जाकर रुक जाते हैं और गुंदूस को घोड़े से उतार लेते हैं और कहते हैं, हम पहुंच गए हैं गुंदूस। हाइमा खातून कहती हैं, गुंदूस तुम्हें क्या हुआ? गुंदूस कहता है, परेशान मत हो दादी जान, मैं ठीक हूँ। इसके बाद गुंदूस वहीं पर बेहोश हो जाता है और अर्तुगरुल साहब गुंदूस को उठा लेते हैं और सिपाही से कहते हैं, जल्दी से मेरी मदद करो और जाकर आर्तुग साहब को खबर दो। इसके बाद अर्तुगरुल साहब गुंदूस को उठाकर मरकजी खेमे में ले आते हैं और कहते हैं, ठहर जाओ मेरे बहादुर। इतने में आर्तुग साहब वहाँ आ जाते हैं और कहते हैं, इसे क्या हुआ? अर्तुगरुल साहब कहते हैं, इसके सीने पर जख्म है आर्तुग साहब, मैंने इसके सीने को कपड़े से दबा दिया है और जब ये यहाँ आया तो बेहोश हो गया। आर्तुग साहब कहते हैं, जख्म ताजा है हुजूर।
और मुझे इसे दागना होगा और तमाम लोग बाहर चले जाएं। इसके बाद अर्तुगरुल साहब बमसी साहब के करीब आते हैं और कहते हैं, गुनकुत के साथ मरकजी खेमे में आओ बमसी, मुझे तुमसे कुछ बात करनी है। और दूसरी तरफ तुर्गुत किले में पहुंच जाते हैं। एक सिपाही तुर्गुत से कहता है, कमांडर द्रागोस को नहीं बताया गया कि तुम किले आ रहे हो। तुर्गुत कहते हैं, तो फिर इसे बताओ कि तुर्गुत साहब उसे मिलने आए हैं। इसके पास ज्यादा वक्त नहीं है, ये कहना मत भूलना। इसके बाद एक सिपाही वहाँ से चला जाता है और वो कमांडर तुर्गुत से कहता है, तुम अपना कुल्हाड़ा मुझे दे दो। तुर्गुत कहते हैं, अगर तुम इतने ताकतवर हो तो ये बोझ खुद मेरे कंधों से उतार दो कमांडर। इतने में कमांडर योरानोस आता है और कहता है, खुदा का शुक्र है कि तुम ठीक हो तुर्गुत, तो तुम उस जहन्नम से बाहिफाजत बाहर आ गए। तुर्गुत कहते हैं, हम जहाँ भी जाते हैं इसे दुश्मन के लिए जहन्नम में बदल देते हैं कमांडर द्रागोस। इसके बाद तुर्गुत और योरानोस अंदर चले जाते हैं। तुर्गुत योरानोस से कहते हैं, मैं तुमसे कुछ लेने आया हूँ द्रागोस। योरानोस कहता है, तुम क्या चाहते हो? क्या तुम्हें काफी कुछ मिल नहीं चुका? तुर्गुत कहते हैं, नहीं, हमने आलंजक को निचोड़ कर रख दिया है जो हम चाहते थे, लेकिन अब इसकी बारी है। अब वो समझता है कि या तो तुमने इसे फरोख्त कर दिया है या तुम्हारी हमाकत की वजह से हुआ। हम वहाँ तक तुम्हारा पीछा करते हुए आए। दरअसल वो यहाँ अपनी नाकामी की भड़ास तुम पर निकालने आ रहा है। इस मकसद के लिए जैसे ही आलंजक किले में आता है, हम इसे खत्म करने का हतमी अमल करेंगे। योरानोस कहता है, नहीं, वहीं पर रुक जाओ। अगर तुम इस किले में आलंजक के साथ कुछ करते हो तो मंगोल इस बारे में जान जाएंगे। वो न सिर्फ इस किले को बल्कि पूरी दुनिया को मुझ पर गिरा देंगे। तुर्गुत कहते हैं, तुम फिक्र न करो, हमारा इरादा इस किले को आलंजक की कब्र बनाना नहीं है। हमने बहुत पहले इसे एक सुराख में धकेल दिया है जहाँ वो आहिस्ता आहिस्ता जिंदा गल सड़ जाएगा। हम सिर्फ तुमसे ये चाहते हैं कि तुम आखिरी मुट्ठी भरकर इस सुराख में डाल दो। योरानोस कहता है, मुझे बताओ मुझे क्या करना है। तुर्गुत कहते हैं, जब आलंजक तुम्हारे किले में आएगा तो तुम ऐसा जाहिर करोगे कि तुम्हें कुछ मालूम नहीं और इसके साथ जो कुछ हुआ तुम इसमें किसी किस्म की शमूलियत से इनकार करोगे। योरानोस कहता है, अगर इसने मेरा यकीन ना किया तो? तुर्गुत कहते हैं, वो करेगा, वो जरूर करेगा द्रागोस। क्या सोगूत में तुमने मुनाफकत और दोगलेपन की बड़ी महारत के साथ मुजाहिरा नहीं किया था? तुम एक होशियार आदमी हो, यकीनन तुम इससे भी गुजर जाओगे। तुम एक होशियार आदमी हो और यकीनन तुम ये कर जाओगे। योरानोस कहता है, क्या तुम्हारे इरादे एक बार फिर मुझे आलंजक के सामने शिकार के तौर पर लटकाने के हैं? तुर्गुत कहते हैं, नहीं, कमांडर द्रागोस तुम्हें नहीं, सराय में मौजूद तुम्हारे मुखबर को। और दूसरी तरफ कमांडर द्रागोस सराय में झाड़ू लगा रहा होता है और अर्तुगरुल साहब के कमरे में चला जाता है और अपने आप से कहता है, अर्तुगरुल, मुझे देखने दो कि तुमने और कौन से अहम खत यहाँ रखे हुए हैं। और एक संदूक के पास आता है और एक खत खोलकर पढ़ने लग जाता है और कहता है, अच्छा तो ये है हलाकू खान के असल खत। इतने में बाहर से किसी के आने की आवाज आती है और द्रागोस वो खत उसमें रख कर झाड़ू लगाने लग जाता है। इतने में बाहर से दुमरल आते हैं। द्रागोस कहता है, तुमने मुझे सख्त खौफजदा कर दिया है सिपाही दुमरल कहते हैं, तुम अर्तुगरुल साहब के कमरे में क्या कर रहे हो जंगोच कहता है, कमरा मिट्टी से भरा हुआ है, मैं इसे साफ कर रहा हूँ। दुमरल कहते हैं, अगर अर्तुगरुल साहब ऐसा चाहेंगे तो वो तुम्हें जरूर बताएंगे। द्रागोस कहता है, ठीक है मैं चलता हूँ। दुमरल कहते हैं, नहीं रुको, मैं यहाँ तुम्हें अर्तुगरुल साहब के पास लेकर जाने के लिए आया हूँ। द्रागोस कहता है, क्या मसला है, वो मुझे क्यों बुला रहे हैं? दुमरल कहते हैं, जब तुम वहाँ पहुँचोगे तो तुम्हें खुद अर्तुगरुल साहब बताएंगे, चलो मेरे साथ। इसके बाद वो दोनों वहाँ से चले जाते हैं और दूसरी तरफ अर्तुगरुल साहब अपने मरकजी खेमे में होते हैं और बमसी से कहते हैं, मैंने तुम्हें हुक्म दिया था कि जो भी हो अपनी जगह मत छोड़ना, लेकिन तुमने मेरी हुक्म की तामील नहीं की। अगर तुम वक्त पर आते तो हम आलंजक और अलबासी दोनों को घेर लेते, लेकिन तुम्हारी मेहरबानी से उन्होंने हमें दबा लिया और गुंदूस ने तकरीबन अपनी जिंदगी से इसकी कीमत चुकाई। तुम्हारी गलती हमें महंगी पड़ी। जंग के मैदान में गलतियों की कोई गुंजाइश नहीं होती। हर कोई जो इसमें पूरी तरह डल नहीं जाता खुद को सिपाही नहीं कह सकता। अर्तुगरुल साहब बहुत गुस्से में होते हैं और कहते हैं, गुनकुत अपनी तलवार से दस्तबरदार हो जाओ, जब तक मैं नहीं कहता तुम पर सिपाही होना हराम है। तुम्हारे गिरोह में शामिल सिपाही भी अपनी तलवारों से दस्तबरदार होंगे। गुनकुत कहते हैं, जैसा आपका हुक्म हुजूर। इसके बाद गुनकुत अपनी तलवार एक तरफ रख कर और अपनी टोपी उतार देते हैं और बमसी साहब अर्तुगरुल साहब से कहते हैं, हुजूर मैंने इन्हें मंगोल सिपाहियों के पीछे जाने का हुक्म दिया, ये सब मेरे अलावा किसी की गलती नहीं। अर्तुगरुल साहब कहते हैं, हम तुमसे तुम्हारी गलतियों का हिसाब किताब करेंगे बमसी। और गुनकुत वहाँ से चले जाते हैं। अर्तुगरुल साहब उठकर बमसी साहब के पास आते हैं और कहते हैं, तुम इस जगह को कैसे खाली छोड़ सकते हो बमसी? मैंने तुम्हें बहुत सख्ती से कहा लेकिन फिर भी तुमने उस जगह को छोड़ दिया। बमसी कहते हैं, भाई वो मंगोल सिपाही हमारे घोड़ों की तरफ बढ़ रहे थे, अगर वो हमारे घोड़े ले जाते तो हम वहाँ से कैसे फरार होते और हम मिर्गन को कैसे उठाते?
सिर्फ इस वजह से भाई मैं इनके पीछे चला गया। अर्तुगरुल साहब कहते हैं, क्या ये तुम्हारा फर्ज है कि जिम्मेदारियों को अपने असूल पर निभाओ, या जो फर्ज मैंने तुम्हें दिया है वो करो बमसी। मैंने तुम्हें अपनी जगह खाली न छोड़ने का कहा, और अगर पूरी दुनिया भी टूटकर तुम्हारे गिर बिखर रही हो तो तुम्हें उसे नहीं छोड़ना चाहिए था। क्या मुझे हर जंग में ये जाकर सोचना होगा कि बमसी मेरे अहकामात की तामील करेगा? बमसी कहते हैं, आप क्या कह रहे हैं भाई? आपके अहकामात की तामील न करने का मतलब क्या है? अर्तुगरुल साहब कहते हैं, ठीक है, तुमने तामील नहीं की, तुमने मेरे हुक्म की खिलाफ वर्जी की है। जंग में शिकस्त को माफ किया जा सकता है, लेकिन हुक्म की नाफरमानी को माफ नहीं किया जा सकता। हम कभी माफ नहीं कर सकते। अगर मैं आज तुम्हें माफ कर दूं तो कल सब सिपाही मेरी नाफरमानी करना शुरू कर देंगे। मेरा हुक्म यह है कि मैं तुम्हें सिपह सालारी के ओहदे से दस्तबरदार करता हूँ, और अब सिपह सालारी का ओहदा अब्दुर्रहमान को सौंपता हूँ। अब्दुर्रहमान कहते हैं, जैसा आपका हुक्म हुजूर। इसके बाद बमसी साहब परेशान हो जाते हैं और कहते हैं, घोड़ों को नुकसान न पहुँचे, मैं इसलिए मंगोल सिपाहियों के पीछे गया। अगर मैं न जाता तो उन्होंने मिर्गन और हमारे सिपाहियों को मार डालना होता, लेकिन ऐसा करके हमने आपके अहकामात की खिलाफ वर्जी की। और अपनी दोनों तलवारें उतार लेते हैं और कहते हैं, हुजूर, चूँकि आपने मुझे अपने हुक्म की तामील न करने पर सजा के तौर पर सिपह सालारी के ओहदे से बरतरफ कर दिया है, और अपनी टोपी उतार देते हैं और कहते हैं, तो मैं ये मुनासिब समझता हूँ कि इसी वजह से खुद को सजा के तौर पर पूरी तरह सिपाही की हैसियत से भी दस्तबरदार हो जाऊं। एक ऐसा आदमी होना जो अपना फर्ज पूरा नहीं कर सका, खुद को सिपाही कहना अब मेरे लिए काबिल मजम्मत होगा। और अपनी तलवार और टोपी अर्तुगरुल साहब को देते हैं। अर्तुगरुल साहब उसको ले लेते हैं, और दोस्तों ये किस्त यहाँ पर खत्म हो जाती है। आप देख रहे थे सबक टीवी यूट्यूब चैनल। नेक्स्ट एपिसोड में मिलते हैं, तब तक अल्लाह हाफिज। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। हिसाब किताब और अहले जहन्नम पार्ट 2। अगला शख्स एक बहुत दौलतमंद आदमी था। पूछा गया, दौलत के खजाने तो पीछे छोड़ आए हो, ये बताओ कि माल कैसे कमाया और कैसे खर्च किया था। इसने जवाब दिया, परवरदिगार, मैं कारोबार करता था, इससे जो माल का कमाया वो गरीबों पर खर्च किया। फरिश्ते को इशारा हुआ, इसने तफसील बयान करना शुरू की, जिसके मुताबिक इस शख्स ने जिंदगी में खरबों रुपए कमाए। इब्तदाई जिंदगी में छोटे कारोबार से आगाज किया। चीनी, आटा और दीगर ज़रूरियात दुनिया की एशिया में मिलावट और ज़ख़ीरा अंदोज़ी वगैरह की बिना पर बहुत मुनाफा कमाया, और इसका बिजनेस तेज़ी से चल गया। इसके बाद इसने कई और कारोबार कर लिए, मगर इस दफ़ा माल कमाने के लिए इसने अपने जैसे कई दूसरे लुटेरों को अपने साथ मिला लिया और एक कार्टेल बना लिया। कार्टेल का काम यही था कि मार्केट को कंट्रोल करके अपनी मर्जी की कीमतें बनाना और उन पर चीज़ें फरोख्त करना। ये कार्टेल जो इंतहाई बारोब अफराद पर मुश्तमिल था, अपने सियासी राब्तों और रिश्वत के ज़रिए से अपनी मर्जी की कीमतें तय करते। यूँ गरीब आवाम महंगाई की चक्की में पिसते रहे, और इनका सरमाया करोड़ों से अरबों और अरबों से खरबों में बदल गया। माशरे में अपना तशख़्ख़ुस बरकरार रखने के लिए ये अपने ख़जाने में से चंद सिक्के खैरात करता और ढेरों वाह कमाता। फरिश्ते के बयान के बाद कुछ सुनने और कहने की गुंजाइश ख़त्म हो गई थी, मगर ये सेठ बहुत चालाक था। इसने चीख कर कहना शुरू कर दिया कि ये सारा बयान गलत है। मैंने कोई गलत काम नहीं किया, मैंने हर चीज़ के कानून के मुताबिक की है, मार्केट के तकाज़ों के मुताबिक कारोबार किया है। मेरे खिलाफ कोई सबूत नहीं है, ये फरिश्ता झूठ बोल रहा है। वो मुसलसल चीखे जा रहा था। आवाज़ आई, तो तुझे सबूत चाहिए, वो भी मिल जाएगा। इन अल्फाज के साथ ही सेठ की आवाज़ बंद हो गई। यकायक इसके हाथ से आवाज़ आना शुरू हो गई। कमोबेश वो बयान दोहराया गया जो फरिश्ते ने दिया था। फिर ऐसे ही गवाही इसके पैरों से आना शुरू हो गई, और रफ्ता रफ्ता पूरे जिस्म ने इसके खिलाफ गवाही देना शुरू कर दी। हत्ता कि सीने ने इसके दिल की वो नीयत भी बयान कर दी जो फरिश्ते के रिकॉर्ड में दर्ज न थी। इस गवाही के बाद कहने सुनने की सारी गुंजाइश ख़त्म, और वही अंजाम सामने आया जो पिछले दो के सामने आया था। सिर्फ एक इजाफी बात यह हुई कि ये फरिश्ते को हुक्म हुआ कि जहन्नम में दीगर अज़ाबों के साथ इसका माल और दौलत के खजाने को भी आग में दहका दिया जाए, और इसकी पीठ, इसकी पेशानी और इसकी कमर को बार बार दागा जाए। इसके बाद फरिश्ते इसे मुंह के बल घसीटते हुए जहन्नम की सिमत ले गए। एक एक करके लोग आते जा रहे थे और इनके मामला निपटते जा रहे थे। चंद लोगों का मामला बड़ा ही इबरतनाक था। इनमें से एक पहला शख्स आया तो महसूस हुआ कि इसके नामा एमाल में नेकियों के पहाड़ हैं। इबादत, रियाजत, नवाफिल, अज़कार, नमाज, रोज़ा, ज़कात, हज और उम्रे की कतारें थी जो इसके नामा एमाल से ख़त्म नहीं हो रही थी।
मगर इसके बाद फरिश्ते ने इसका नामा ईमाल में मौजूद इन एमालों को पढ़ना शुरू किया जिनका ताल्लुक मखलूक खुदा के साथ था। तो मालूम हुआ कि किसी को गाली दी थी, किसी का माल दबाया, किसी पर तोहमत लगाई, किसी को मार पीट किया। चुनाचे बारगाही इलाही में फैसला हुआ कि सारे मजलूमों को बुला लिया जाए। इसके बाद हर मजलूम को इसके हिस्से की नेकियां दे दी गईं। कुछ मजलूम फिर भी रह गए तो हुक्म हुआ इसके गुनाह इसके खाते में डाल दो। इसके बाद जब एमाल का वजन हुआ तो उल्टे हाथ का पल्ला बिल्कुल झुक गया। वो चीखता चिल्लाता रहा मगर इसकी एक न चली और फरिश्ते से खींचते हुए जहन्नम की सिमत ले गए। कुछ लोग ऐसे आए जिनका इंजाम देखकर मुझे अपनी फिक्र पड़ गई। इनमें से एक आलिम भी था। वो पेश हुआ तो अल्लाह ताला ने इसे अपनी सारी नेमतें याद दिलाईं। फिर उससे पूछा गया तुमने जवाब में क्या किया? इसने अपने इल्मी और दावती कारनामे सुनाने शुरू कर दिए। जवाब में इसे कहा गया कि तुम झूठ बोलते हो, तूने ये सब इसलिए किया कि तुझे लोग आलिम कहें, सो दुनिया में कह दिया गया। फैसले का नतीजा साफ था। चुनाचे फरिश्ते से मुंह के बल घसीटते हुए जहन्नम की सिमत ले गए। ऐसा ही मामला एक शहीद और एक सखी के साथ हुआ। इनसे भी वही सवाल हुआ। उन्होंने अपने कारनामे सुनाए मगर हर दफा यही जवाब मिला कि तुमने जो कुछ किया दुनिया में लोगों को दिखाने के लिए और इनकी नजरों में मकाम पाने के लिए किया, सो वही तारीफ तुम्हारा बदला है। ना मेरे लिए कुछ किया, ना मेरे पास देने के लिए कुछ है। इनमें जहन्नम की सिमत रवाना कर दिया गया। इन लोगों में हिसाब किताब हो रहा था और मैं हिसाब लगा रहा था कि मैंने कितने काम अल्लाह के लिए किए और कितने लोगों की नज़रों में मकाम और बढ़ाई बनाने के लिए किए। एहतसाब और फैसलों का अमल में बाज़ अजीब व गरीब और नाकाबिल तसव्वुर बयान भी सामने आ रहे थे। दुनिया में होने वाली साजिशों, मारूफ लोगों का कत्ल, घरेलू दफ्तरी, मुल्की और बैनुल अक़वामी सतह पर होने वाले वाक़यात के पीछे का फरमान लोग, इनमें मुलव्वस अफराद, खुफिया मुलाकातों की रवादात, बंद कमरों की सरगोशियाँ, हर चीज़ आज के दिन खुल रही थी। इज्जतदार जलील बढ़ रहा था, शुरफा बदकार निकल रहे थे, मासूम लोग गुनाहगार साबित हो रहे थे। लोग जिंदगी भर जिस परवरदिगार को भूल कर जीते रहे और इनके हर लम्हे का गवाह था। कोई लफ्ज़ न था जो रिकॉर्ड न हुआ हो और कोई नियत और ख्याल ऐसा न था जो इसके इल्म में न आया हो। राई के दाने के बराबर भी कोई अमल न था जो किया गया और इसका इतराज इस किताब में न कर लिया गया हो। और आज के दिन ये सब कुछ सब लोगों के सामने इस तरह खोल दिया गया है कि हर इंसान गोया बिल्कुल बरहना खड़ा हुआ था। मैं ये सब कुछ सोच रहा था और दिल ही दिल में लरज़ रहा था कि अगर मेरी कोई गलती और कोताही भी आज सामने आ गई तो क्या होगा। कोई और सज़ा ना मिली तो इंसानों को सिर्फ बेपर्दा ही कर दी जाएगी। यही आज के दिन सबसे बड़ी सज़ा बन जाएगी। साले ने गालबन मेरे ख्यालात को पढ़ लिया था। वो मेरी पीठ को थपथपाते हुए बोला, परवरदिगार आलम की करीम हस्ती आज अपने नेक बंदों को रुसवा नहीं करेगी। इसकी करम नवाजी अपने साले बंदों की इस तरह पर्दापोशी करेगी कि इनकी कोई खता और कोई गुनाह, लग़ज़िश और भूल लोगों के सामने नहीं आएगी। तुम बेफिक्र रहो, खुदा से ज्यादा आला ज़र्फ़ हस्ती तुम किसी और को न देखोगे बेशक, मगर इस वक्त तो मैं खुदा की गिरफ्त देख रहा हूँ। इस तरह के जहन्नम की सज़ा सुनाने से कबल बदकारों के चेहरों से शराफत और मासूमियत का निकाब नोच कर फेंका जाता है और फिर इनको अजाब की नज़र कर दिया जाता है। मैंने अंदेशनाक लहजे में जवाब दिया। साले ने मुझे इत्मीनान दिलाते हुए कहा, यह सिर्फ मुजरिमों के साथ हो रहा है। जिस्मानी अजाब से कबल इन्हें रसवाई का ज़हनी अजाब दिया जाता है। सालिहीन के साथ ये हरगज़ नहीं होगा। हम ये गुफ्तगू कर रहे थे कि एक शख्स को बारगाही इलाही में पेश किया गया। इसने पेश होते ही अर्ज किया, परवरदिगार में बहुत गरीब घराने में पैदा हुआ, बचपन बहुत गुर्बत में गुजारा, जवानी में मुझे से कुछ गलतियां हो गई, लेकिन तू मुझे माफ़ कर दे। फरिश्ते से मुखातिब होकर पूछा गया, क्या वाकई इससे मैंने गरीब गुर्बत से आजमाया था? फरिश्ते ने अदब से अर्ज किया, मालिक ये ठीक कहता है, लेकिन ये जिन गलतियों का कह रहा है वो इसके बदतरीन जराइम है। ये एक राजन बन गया। चंद रुपयों और मोबाइल जैसी मामूली चीज छीनने के लिए इसने कई लोगों को मार डाला और कई लोगों को जख्मी किया था। अच्छा, मालिक ज़ुल जलाल ने फरमाया अच्छा, और इस अच्छा में जो गज़ब था इसमें इस शख्स का अंजाम साफ नजर आ गया। फिर कहरे इलाही भड़क उठा, ऐ मालूम शख्स, मैंने तुझे गरीब तो पैदा किया था, लेकिन जिस बेहतरीन जिस्मानी सेहत और सलाहियत से ये मौका भी दिया था कि तू जिंदगी में तरक्की की कोशिश करता, तू ये करता तो मैं तुझे माल से नवाजता, क्योंकि तुझे इतना ही रिज़्क मिलना था जो तेरे लिए मुक़द्दर में था, मगर तूने इस रिज़्क को खून बहाकर और जुल्म करके हासिल किया। आज तेरा बदला ये है कि हर शख्स जिसको तूने कत्ल किया और जिस पर जुल्म किया,
اس کے گناہوں کا بوجھ تجھے اٹھانا ہوگا، تیرے لیے ابدی جہنم کا فیصلہ ہو چکا ہے، تجھ پر لعنت، تیرے لیے ختم نہ ہونے والا دردناک عذاب ہے۔ یہ الفاظ ختم ہوتے ہی فرشتے تیر کی طرح اس کی طرف لپکے اور انتہائی بے دردی سے اسے مارتے پیٹتے اور گھسیٹتے ہوئے جہنم کی سمت لے گئے۔ اگلی شخصیت جسے حساب کتاب کے لیے پیش کیا گیا، اسے دیکھ کر میری اپنی حالت خراب ہو گئی۔ یہ کوئی اور نہیں، میری بیٹی لیلا کی سہیلی عاصمہ تھی۔ اس کی حالت پہلے سے ہی زیادہ ابتر تھی۔ اسے بارگاہ الہی میں پیش کیا گیا۔ پہلا سوال ہوا، 5 وقت کی نماز پڑھی یا نہیں؟ اس کے جواب میں وہ بالکل خاموش کھڑی رہی۔ دوبارہ کہا گیا، کیا تو مفلوج تھی؟ کیا تو خدا کو نہیں مانتی تھی؟ کیا تو خود کو معبود سمجھتی تھی؟ کیا تیرے پاس ہمارے لیے وقت نہیں تھا، یا ہمارے سوا کوئی اور تھا جس نے تجھے دنیا بھر کی نعمتیں دی تھی؟ عاصمہ کو اپنی صفائی میں پیش کرنے کے لیے الفاظ نہیں مل رہے تھے۔ اس کی جگہ فرشتے نے کہا، پروردگار عالم، یہ کہتی تھی کہ خدا کو ہماری نماز کی ضرورت نہیں۔ خوب، اس نے ٹھیک کہا تھا، مگر اب اس کو یہ معلوم ہوگا کہ نماز کی ضرورت ہمیں نہیں، خود اس کو تھی۔ نماز جنت کی کنجی ہے، اس کے بغیر کوئی جنت میں داخل کیسے ہو سکتا ہے؟ اس کے بعد عاصمہ سے اگلا سوال شروع ہو گیا، زندگی کن کاموں میں گزاری، جوانی کیسے گزاری، مال کہاں سے حاصل کیا، کیسے خرچ کیا، علم کتنا حاصل کیا اور اس پر کتنا عمل کیا، زکوٰۃ، انسانوں کی مدد، روزہ، حج، یہ اور ان جیسے دیگر سوالات ایک کے بعد ایک کیے جاتے، مگر ہر سوال اس کی ذلت اور رسوائی میں اضافہ کرتا جاتا۔ آخرکار عاصمہ چیخے مار مار کر رونے لگی اور کہنے لگی، پروردگار، میں آج کے دن سے غافل رہی، ساری زندگی جانوروں کی طرح گزار دی، عمر بھر دولت، فیشن، دوستیاں، رشتوں اور مزوں میں مشغول رہی، تیری عظمت اور اس دن کی ملاقات کو بھولی رہی۔ میرے رب مجھے معاف کر دے، بس ایک دفعہ مجھے دوبارہ دنیا میں بھیج دے، پھر دیکھ میں ساری زندگی تیری بندگی کروں گی، کبھی نافرمانی نہیں کروں گی، بس مجھے ایک موقع اور دے دے۔ یہ کہہ کر وہ زمین پر گر پڑی اور تڑپنے لگی۔ میں تمہیں دوبارہ دنیا میں بھیج دوں تب بھی تم وہی کرو گی، اگر تمہیں ایک موقع اور دے بھی دوں تب بھی تمہارے رویے میں تبدیلی نہیں آئے گی۔ میں نے اپنا پیغام تم تک پہنچا دیا تھا، مگر تمہاری آنکھوں پر پٹی بندھی رہی، تم اندھی بنی رہی، اس لیے آج تم جہنم کے تاریک گڑھے میں پھینک دی جاؤ گی۔ تمہارے لیے نہ کوئی معافی ہے اور نہ ہی کوئی دوسرا موقع۔ پھر اس کے ساتھ بھی وہی ہوا جو اس سے پہلے لوگوں کے ساتھ ہو چکا تھا۔ عاصمہ کا انجام دیکھ کر میری حالت خراب ہو گئی۔ میرے لاشعور میں یہ خوف پوری طرح موجزن ہو گیا تھا کہ اگر اسی طرح میرے بیٹے جمشید کے ساتھ ہوا تو یہ منظر میں دیکھ نہ سکوں گا۔ میں نے سالے سے کہا، میں اب یہاں ٹھہرنے کی ہمت نہیں پاتا، مجھے یہاں سے لے چلو۔ سالے میری کیفیت کو سمجھ رہا تھا، وہ بغیر کوئی سوال کیے میرے ہاتھ پکڑا اور ہم ایک سمت روانہ ہو گئے۔ راستے میں جگہ جگہ انتہائی عبرتناک مناظر تھے۔ ان گنت صدیوں تک میدان حشر کے سخت ترین ماحول کی اذیتیں اٹھا کر لوگ آخری درجے میں بدحال ہو چکے تھے۔ دولت مند، طاقتور، باروق، ذہین، حسین، صاحب اقتدار اور ہر طرح کی صلاحیت کے حاملین اس میدان میں زب و حال پھر رہے تھے۔ ان کے پاس دنیا میں سب کچھ تھا، بس ایمان اور عمل صالح کا ذخیرہ نہیں تھا۔ یہ پائے ہوئے لوگ آج سب سے زیادہ محروم تھے۔ یہ خوشحال لوگ آج سب سے زیادہ دکھی تھے۔ یہ آسودہ حال لوگ آج سب سے زیادہ بدحال تھے۔ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ حساب کتاب اور اہل جہنم، پارٹ 2۔ اگلا شخص ایک بہت دولت مند آدمی تھا۔ پوچھا گیا، دولت کے خزانے تو پیچھے چھوڑ آئے ہو، یہ بتاؤ کہ مال کیسے کمایا اور کیسے خرچ کیا تھا؟ اس نے جواب دیا، پروردگار، میں کاروبار کرتا تھا، اس سے جو مال کمایا وہ غریبوں پر خرچ کیا۔ فرشتے کو اشارہ ہوا، اس نے تفصیل بیان کرنا شروع کی، جس کے مطابق اس شخص نے زندگی میں خربوں روپے کمائے۔ ابتدائی زندگی میں چھوٹے کاروبار سے آغاز کیا، چینی، آٹا اور دیگر ضروریات دنیا کی اشیاء میں ملاوٹ اور ذخیرہ اندوزی وغیرہ کی بنا پر بہت منافع کمایا اور اس کا بزنس تیزی سے چل پیا۔ اس کے بعد اس نے کئی اور کاروبار کر لیے، مگر اس دفعہ مال کمانے کے لیے اس نے اپنے جیسے کئی دوسرے لٹوروں کو اپنے ساتھ ملا لیا اور ایک کارٹر بنا لیا۔ کارٹر کا کام یہی تھا کہ مارکیٹ کو کنٹرول کر کے اپنی مرضی کی قیمتیں بنانا اور ان پر چیزیں فروخت کرنا۔ یہ کارٹر جو انتہائی باروق افراد پر مشتمل تھا، اپنے سیاسی رابطوں اور رشوت کے ذریعے سے اپنی مرضی کی قیمتیں طے کرتے۔ یوں غریب عوام مہنگائی کی چکی میں پستے رہے اور ان کا سرمایہ کروڑوں سے اربوں اور اربوں سے خربوں میں بدل گیا۔
معاشرے میں اپنا تشخص برقرار رکھنے کے لیے یہ اپنے خزانے میں سے چند سکے خیرات کرتا اور ڈھیروں واہ کماتا۔ فرشتے کے بیان کے بعد کچھ سننے اور کہنے کی گنجائش ختم ہو گئی تھی، مگر یہ سیٹ بہت چالاک تھا۔ اس نے چیخ کر کہنا شروع کر دیا کہ یہ سارا بیان غلط ہے، میں نے کوئی غلط کام نہیں کیا، میں نے ہر چیز کے قانون کے مطابق کی ہے، مارکیٹ کے تقاضوں کے مطابق کاروبار کیا ہے، میرے خلاف کوئی ثبوت نہیں ہے، یہ فرشتہ جھوٹ بول رہا ہے۔ وہ مسلسل چیخے جا رہا تھا۔ آواز آئی تو تجھے ثبوت چاہیے، وہ بھی مل جائے گا۔ ان الفاظ کے ساتھ ہی سیٹ کی آواز بند ہو گئی۔ یکایک اس کے ہاتھ سے آواز آنا شروع ہو گئی۔ کم و بیش وہ بیان دہرایا گیا جو فرشتے نے دیا تھا، پھر ایسے ہی گواہی اس کے پیروں سے آنا شروع ہو گئی اور رفتہ رفتہ پورے جسم نے اس کے خلاف گواہی دینا شروع کر دی، حتیٰ کہ سینے نے اس کے دل کی وہ نیت بھی بیان کر دی جو فرشتے کے ریکارڈ میں درج نہ تھی۔ اس گواہی کے بعد کہنے سننے کی ساری گنجائش ختم اور وہی انجام سامنے آیا جو پچھلے دو کے سامنے آیا تھا۔ صرف ایک اضافی بات یہ ہوئی کہ یہ فرشتے کو حکم ہوا کہ جہنم میں دیگر عذابوں کے ساتھ اس کا مال و دولت کے خزانے کو بھی آگ میں دہکا دیا جائے اور اس کی پیٹھ، اس کی پیشانی اور اس کی کمر کو بار بار داغا جائے۔ اس کے بعد فرشتے اسے منہ کے بل گھسیٹتے ہوئے جہنم کی سمت لے گئے۔ ایک ایک کر کے لوگ آتے جا رہے تھے اور ان کے معاملات نمٹتے جا رہے تھے۔ چند لوگوں کا معاملہ بڑا ہی عبرتناک تھا۔ ان میں سے ایک پہلا شخص آیا تو محسوس ہوا کہ اس کے نامہ اعمال میں نیکیوں کے پہاڑ ہیں، عبادت، ریاضت، نوافل، اذکار، نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج اور عمرے کی قطاریں تھیں جو اس کے نامہ اعمال سے ختم نہیں ہو رہی تھی۔ مگر اس کے بعد فرشتے نے اس کا نامہ اعمال میں موجود ان اعمالوں کو پڑھنا شروع کیا جن کا تعلق مخلوق خدا کے ساتھ تھا، تو معلوم ہوا کہ کسی کو گالی دی تھی، کسی کا مال دبایا، کسی پر تہمت لگائی، کسی کو مار پیٹ کیا۔ چنانچہ بارگاہ الہی میں فیصلہ ہوا کہ سارے مظلوموں کو بلا لیا جائے۔ اس کے بعد ہر مظلوم کو اس کے حصے کی نیکیاں دے دی گئیں۔ کچھ مظلوم پھر بھی رہ گئے تو حکم ہوا اس کے گناہ اس کے کھاتے میں ڈال دو۔ اس کے بعد جب اعمال کا وزن ہوا تو الٹے ہاتھ کا پلڑا بالکل چپ گیا۔ وہ چیختا چلاتا رہا مگر اس کی ایک نہ چلی اور فرشتے سے کھینچتے ہوئے جہنم کی سمت لے گئے۔ کچھ لوگ ایسے آئے جن کا انجام دیکھ کر مجھے اپنی فکر پڑ گئی۔ ان میں سے ایک عالم بھی تھا۔ وہ پیش ہوا تو اللہ تعالیٰ نے اسے اپنی ساری نعمتیں یاد دلائیں۔ پھر اس سے پوچھا گیا تم نے جواب میں کیا کیا؟ اس نے اپنے علمی اور دعوتی کارنامے سرانے شروع کر دیے۔ جواب میں اسے کہا گیا کہ تم جھوٹ بولتے ہو، تو نے یہ سب اس لیے کیا کہ تجھے لوگ عالم کہیں، سو دنیا میں کہہ دیا گیا۔ فیصلے کا نتیجہ صاف تھا، چنانچہ فرشتے سے منہ کے بل گھسیٹتے ہوئے جہنم کی سمت لے گئے۔ ایسا ہی معاملہ ایک شہید اور ایک سخی کے ساتھ ہوا۔ ان سے بھی وہی سوال ہوا۔ انہوں نے اپنے کارنامے سنائے مگر ہر دفعہ یہی جواب ملا کہ تم نے جو کچھ کیا دنیا میں لوگوں کو دکھانے کے لیے اور ان کی نظروں میں مقام پانے کے لیے کیا، سو وہی تعریف تمہارا بدلہ ہے۔ نہ میرے لیے کچھ کیا، نہ میرے پاس دینے کے لیے کچھ ہے۔ ان بھی جہنم کی سمت روانہ کر دیا گیا۔ ان لوگوں میں حساب کتاب ہو رہا تھا اور میں حساب لگا رہا تھا کہ میں نے کتنے کام اللہ کے لیے کیے اور کتنے لوگوں کی نظروں میں مقام و بڑھائی بنانے کے لیے کیے۔ احتساب اور فیصلوں کا عمل میں بعض عجیب و غریب اور ناقابل تصور بیان بھی سامنے آ رہے تھے۔ دنیا میں ہونے والی سازشوں، معروف لوگوں کا قتل، گھریلو، دفتری، ملکی اور بین الاقوامی سطح پر ہونے والے واقعات کے پیچھے کا فرمان لوگ، ان میں ملوث افراد، خفیہ ملاقاتوں کی روادات، بند کمروں کی سرگوشیاں، غرض ہر چیز آج کے دن کھل رہی تھی۔ عزت دار ذلیل بن رہا تھا، شرفا بدکار نکل رہے تھے، معصوم لوگ گناہگار ثابت ہو رہے تھے۔ لوگ زندگی بھر جس پروردگار کو بھول کر جیتے رہے اور ان کے ہر لمحے کا گواہ تھا۔ کوئی لفظ نہ تھا جو ریکارڈ نہ ہوا ہو اور کوئی نیت اور خیال ایسا نہ تھا جو اس کے علم میں نہ آیا ہو۔ رائی کے دانے کے برابر بھی کوئی عمل نہ تھا جو کیا گیا اور اس کا اخراج اس کتاب میں نہ کر لیا گیا ہو۔ اور آج کے دن یہ سب کچھ سب لوگوں کے سامنے اس طرح کھول دیا گیا ہے کہ ہر انسان گویا بالکل برہنہ کھڑا ہوا تھا۔ میں یہ سب کچھ سوچ رہا تھا اور دل ہی دل میں لرز رہا تھا کہ اگر میری کوئی غلطی اور کوتاہی بھی آج سامنے آ گئی تو کیا ہوگا؟ کوئی اور سزا نہ ملی تو انسانوں کو صرف بے پردہ ہی کر دی جائے گی۔ یہی آج کے دن سب سے بڑی سزا بن جائے گی۔ سالے نے غالباً میرے خیالات کو پڑھ لیا تھا۔ وہ میری پیٹھ کو تھپتھپاتے ہوئے بولا، پروردگار عالم کی کریم ہستی آج اپنے نیک بندوں کو رسوا نہیں کرے گی۔
اس کی کرم نوازی اپنے سالے بندوں کی اس طرح پردہ پوشی کرے گی کہ ان کی کوئی خطا اور کوئی گناہ، لغزش اور بھول لوگوں کے سامنے نہیں آئے گی۔ تم بے فکر رہو، خدا سے زیادہ اعلیٰ ظرف ہستی تم کسی اور کو نہ دیکھو گے بے شک، مگر اس وقت تو میں خدا کی گرفت دیکھ رہا ہوں۔ اس طرح کے جہنم کی سزا سنانے سے قبل بدکاروں کے چہروں سے شرافت اور معصومیت کا نقاب نوچ کر پھینکا جاتا ہے اور پھر ان کو عذاب کی نظر کر دیا جاتا ہے۔ میں نے اندیش ناک لہجے میں جواب دیا۔ سالے نے مجھے اطمینان دلاتے ہوئے کہا، یہ صرف مجرموں کے ساتھ ہو رہا ہے، جسمانی عذاب سے قبل انہیں رسوائی کا ذہنی عذاب دیا جاتا ہے۔ صالحین کے ساتھ یہ ہرگز نہیں ہوگا۔ ہم یہ گفتگو کر رہے تھے کہ ایک شخص کو بارگاہ الہی میں پیش کیا گیا۔ اس نے پیش ہوتے ہی عرض کیا، پروردگار، میں بہت غریب گھرانے میں پیدا ہوا، بچپن بہت غربت میں گزارا، جوانی میں مجھ سے کچھ غلطیاں ہو گئی، لیکن تو مجھے معاف کر دے۔ فرشتے سے مخاطب ہو کر پوچھا گیا، کیا واقعی اس سے میں نے غربت سے آزمایا تھا؟ فرشتے نے ادب سے عرض کیا، مالک یہ ٹھیک کہتا ہے، لیکن یہ جن غلطیوں کا کہہ رہا ہے وہ اس کے بدترین جرائم ہیں۔ یہ ایک راہزن بن گیا، چند روپیوں اور موبائل جیسی معمولی چیز چھیننے کے لیے اس نے کئی لوگوں کو مار ڈالا اور کئی لوگوں کو زخمی کیا تھا۔ اچھا، مالک ذوالجلال نے فرمایا، اچھا، اور اس اچھا میں جو غضب تھا اس میں اس شخص کا انجام صاف نظر آ گیا۔ پھر قہر الہی بڑک اٹھا، اے معلوم شخص، میں نے تجھے غریب تو پیدا کیا تھا، لیکن بہترین جسمانی صحت اور صلاحیت سے یہ موقع بھی دیا تھا کہ تو زندگی میں ترقی کی کوشش کرتا۔ تو یہ کرتا تو میں تجھے مال سے نوازتا، کیونکہ تجھے اتنا ہی رزق ملنا تھا جو تیرے لیے مقدر میں تھا، مگر تو نے اس رزق کو خون بہا کر اور ظلم کر کے حاصل کیا۔ آج تیرا بدلہ یہ ہے کہ ہر شخص جس کو تو نے قتل کیا اور جس پر ظلم کیا، اس کے گناہوں کا بوجھ تجھے اٹھانا ہوگا۔ تیرے لیے ابدی جہنم کا فیصلہ ہو چکا ہے۔ تجھ پر لعنت، تیرے لیے ختم نہ ہونے والا دردناک عذاب ہے۔ یہ الفاظ ختم ہوتے ہی فرشتے تیر کی طرح اس کی طرف لپکے اور انتہائی بے دردی سے اسے مارتے پیٹتے اور گھسیٹتے ہوئے جہنم کی سمت لے گئے۔ اگلی شخصیت جسے حساب کتاب کے لیے پیش کیا گیا، اسے دیکھ کر میری اپنی حالت خراب ہو گئی۔ یہ کوئی اور نہیں، میری بیٹی لیلا کی سہیلی عاصمہ تھی۔ اس کی حالت پہلے سے ہی زیادہ ابتر تھی۔ اسے بارگاہ الہی میں پیش کیا گیا۔ پہلا سوال ہوا، 5 وقت کی نماز پڑھی یا نہیں؟ اس کے جواب میں وہ بالکل خاموش کھڑی رہی۔ دوبارہ کہا گیا، کیا تو مفلوج تھی؟ کیا تو خدا کو نہیں مانتی تھی؟ کیا تو خود کو معبود سمجھتی تھی؟ کیا تیرے پاس ہمارے لیے وقت نہیں تھا، یا ہمارے سوا کوئی اور تھا جس نے تجھے دنیا بھر کی نعمتیں دی تھی؟ عاصمہ کو اپنی صفائی میں پیش کرنے کے لیے الفاظ نہیں مل رہے تھے۔ اس کی جگہ فرشتے نے کہا، پروردگار عالم، یہ کہتی تھی کہ خدا کو ہماری نماز کی ضرورت نہیں۔ خوب، اس نے ٹھیک کہا تھا، مگر اب اس کو یہ معلوم ہوگا کہ نماز کی ضرورت ہمیں نہیں، خود اس کو تھی۔ نماز جنت کی کنجی ہے، اس کے بغیر کوئی جنت میں داخل کیسے ہو سکتا ہے؟ اس کے بعد عاصمہ سے اگلا سوال شروع ہو گیا، زندگی کن کاموں میں گزاری، جوانی کیسے گزاری، مال کہاں سے حاصل کیا، کیسے خرچ کیا، علم کتنا حاصل کیا اور اس پر کتنا عمل کیا، زکوٰۃ، انسانوں کی مدد، روزہ، حج، یہ اور ان جیسے دیگر سوالات ایک کے بعد ایک کیے جاتے، مگر ہر سوال اس کی ذلت اور رسوائی میں اضافہ کرتا جاتا۔ آخرکار عاصمہ چیخیں مار مار کر رونے لگی اور کہنے لگی، پروردگار، میں آج کے دن سے غافل رہی، ساری زندگی جانوروں کی طرح گزار دی، عمر بھر دولت، فیشن، دوستیاں، رشتوں اور مزوں میں مشغول رہی، تیری عظمت اور اس دن کی ملاقات کو بھولی رہی۔ میرے رب مجھے معاف کر دے، بس ایک دفعہ مجھے دوبارہ دنیا میں بھیج دے، پھر دیکھ میں ساری زندگی تیری بندگی کروں گی، کبھی نافرمانی نہیں کروں گی، بس مجھے ایک موقع اور دے دے۔ یہ کہہ کر وہ زمین پر گر پڑی اور تڑپنے لگی۔ میں تمہیں دوبارہ دنیا میں بھیج دوں تب بھی تم وہی کرو گی، اگر تمہیں ایک موقع اور دے بھی دوں تب بھی تمہارے رویے میں تبدیلی نہیں آئے گی۔ میں نے اپنا پیغام تم تک پہنچا دیا تھا، مگر تمہاری آنکھوں پر پٹی بندھی رہی، تم اندھی بنی رہی، اس لیے آج تم جہنم کے تاریک گڑھے میں پھینک دی جاؤ گی۔ تمہارے لیے نہ کوئی معافی ہے اور نہ ہی کوئی دوسرا موقع۔ پھر اس کے ساتھ بھی وہی ہوا جو اس سے پہلے لوگوں کے ساتھ ہو چکا تھا۔ عاصمہ کا انجام دیکھ کر میری حالت خراب ہو گئی۔ میرے لاشعور میں یہ خوف پوری طرح موجزن ہو گیا تھا کہ اگر اسی طرح میرے بیٹے جمشید کے ساتھ ہوا تو یہ منظر میں دیکھ نہ سکوں گا۔ میں نے سالے سے کہا، میں اب یہاں ٹھہرنے کی ہمت نہیں پاتا، مجھے یہاں سے لے چلو۔ سالے میری کیفیت کو سمجھ رہا تھا
وہ بغیر کوئی سوال کیے میرا ہاتھ پکڑا اور ہم ایک سمت روانہ ہو گئے۔ راستے میں جگہ جگہ انتہائی عبرتناک مناظر تھے۔ ان گنت صدیوں تک میدان حشر کے سخت ترین ماحول کی اذیتیں اٹھا کر لوگ آخری درجے میں بدحال ہو چکے تھے۔ دولت مند، طاقتور، باروق، ذہین، حسین، صاحب اقتدار اور ہر طرح کی صلاحیت کے حاملین اس میدان میں زب و حال پھر رہے تھے۔ ان کے پاس دنیا میں سب کچھ تھا، بس ایمان اور عمل صالح کا ذخیرہ نہیں تھا۔ یہ پائے ہوئے لوگ آج سب سے زیادہ محروم تھے۔ یہ خوشحال لوگ آج سب سے زیادہ دکھی تھے۔ یہ آسودہ حال لوگ آج سب سے زیادہ بدحال تھے۔ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ حساب کتاب اور اہل جہنم، پارٹ 2۔ اگلا شخص ایک بہت دولت مند آدمی تھا۔ پوچھا گیا، دولت کے خزانے تو پیچھے چھوڑ آئے ہو، یہ بتاؤ کہ مال کیسے کمایا اور کیسے خرچ کیا تھا؟ اس نے جواب دیا، پروردگار، میں کاروبار کرتا تھا، اس سے جو مال کمایا وہ غریبوں پر خرچ کیا۔ فرشتے کو اشارہ ہوا، اس نے تفصیل بیان کرنا شروع کی، جس کے مطابق اس شخص نے زندگی میں خربوں روپے کمائے۔ ابتدائی زندگی میں چھوٹے کاروبار سے آغاز کیا، چینی، آٹا اور دیگر ضروریات دنیا کی اشیاء میں ملاوٹ اور ذخیرہ اندوزی وغیرہ کی بنا پر بہت منافع کمایا اور اس کا بزنس تیزی سے چل پیا۔ اس کے بعد اس نے کئی اور کاروبار کر لیے، مگر اس دفعہ مال کمانے کے لیے اس نے اپنے جیسے کئی دوسرے لٹوروں کو اپنے ساتھ ملا لیا اور ایک کارٹر بنا لیا۔ کارٹر کا کام یہی تھا کہ مارکیٹ کو کنٹرول کر کے اپنی مرضی کی قیمتیں بنانا اور ان پر چیزیں فروخت کرنا۔ یہ کارٹر جو انتہائی باروق افراد پر مشتمل تھا، اپنے سیاسی رابطوں اور رشوت کے ذریعے سے اپنی مرضی کی قیمتیں طے کرتے۔ یوں غریب عوام مہنگائی کی چکی میں پستے رہے اور ان کا سرمایہ کروڑوں سے اربوں اور اربوں سے خربوں میں بدل گیا۔ معاشرے میں اپنا تشخص برقرار رکھنے کے لیے یہ اپنے خزانے میں سے چند سکے خیرات کرتا اور ڈھیروں واہ کماتا۔ فرشتے کے بیان کے بعد کچھ سننے اور کہنے کی گنجائش ختم ہو گئی تھی، مگر یہ سیٹ بہت چالاک تھا۔ اس نے چیخ کر کہنا شروع کر دیا کہ یہ سارا بیان غلط ہے، میں نے کوئی غلط کام نہیں کیا، میں نے ہر چیز کے قانون کے مطابق کی ہے، مارکیٹ کے تقاضوں کے مطابق کاروبار کیا ہے، میرے خلاف کوئی ثبوت نہیں ہے، یہ فرشتہ جھوٹ بول رہا ہے۔ وہ مسلسل چیخے جا رہا تھا۔ آواز آئی، تو تجھے ثبوت چاہیے، وہ بھی مل جائے گا۔ ان الفاظ کے ساتھ ہی سیٹ کی آواز بند ہو گئی۔ یکایک اس کے ہاتھ سے آواز آنا شروع ہو گئی۔ کم و بیش وہ بیان دہرایا گیا جو فرشتے نے دیا تھا۔ پھر ایسے ہی گواہی اس کے پیروں سے آنا شروع ہو گئی اور رفتہ رفتہ پورے جسم نے اس کے خلاف گواہی دینا شروع کر دی، حتیٰ کہ سینے نے اس کے دل کی وہ نیت بھی بیان کر دی جو فرشتے کے ریکارڈ میں درج نہ تھی۔ اس گواہی کے بعد کہنے سننے کی ساری گنجائش ختم اور وہی انجام سامنے آیا جو پچھلے دو کے سامنے آیا تھا۔ صرف ایک اضافی بات یہ ہوئی کہ یہ فرشتے کو حکم ہوا کہ جہنم میں دیگر عذابوں کے ساتھ اس کا مال اور دولت کے خزانے کو بھی آگ میں دہکا دیا جائے اور اس کی پیٹھ، اس کی پیشانی اور اس کی کمر کو بار بار داغا جائے۔ اس کے بعد فرشتے اسے منہ کے بل گھسیٹتے ہوئے جہنم کی سمت لے گئے۔ ایک ایک کر کے لوگ آتے جا رہے تھے اور ان کے معاملات نمٹتے جا رہے تھے۔ چند لوگوں کا معاملہ بڑا ہی عبرتناک تھا۔ ان میں سے ایک پہلا شخص آیا تو محسوس ہوا کہ اس کے نامہ اعمال میں نیکیوں کے پہاڑ ہیں۔ عبادت، ریاضت، نوافل، اذکار، نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج اور عمرے کی قطاریں تھیں جو اس کے نامہ اعمال سے ختم نہیں ہو رہی تھی۔ اگر اس کے بعد فرشتے نے اس کا نامہ اعمال میں موجود ان اعمالوں کو پڑھنا شروع کیا جن کا تعلق مخلوق خدا کے ساتھ تھا، تو معلوم ہوا کہ کسی کو گالی دی تھی، کسی کا مال دبایا، کسی پر تہمت لگائی، کسی کو مار پیٹ کیا۔ چنانچہ بارگاہ الہی میں فیصلہ ہوا کہ سارے مظلوموں کو بلا لیا جائے۔ اس کے بعد ہر مظلوم کو اس کے حصے کی نیکیاں دے دی گئیں۔ کچھ مظلوم پھر بھی رہ گئے تو حکم ہوا اس کے گناہ اس کے کھاتے میں ڈال دو۔ اس کے بعد جب اعمال کا وزن ہوا تو الٹے ہاتھ کا پلڑا بالکل چک گیا۔ وہ چیختا چلاتا رہا مگر اس کی ایک نہ چلی اور فرشتے سے کھینچتے ہوئے جہنم کی سمت لے گئے۔ کچھ لوگ ایسے آئے جن کا انجام دیکھ کر مجھے اپنی فکر پڑ گئی۔ ان میں سے ایک عالم بھی تھا۔ وہ پیش ہوا تو اللہ تعالیٰ نے اسے اپنی ساری نعمتیں یاد دلائیں۔ پھر اس سے پوچھا گیا، تم نے جواب میں کیا کیا؟ اس نے اپنے علمی اور دعوتی کارنامے سرانے شروع کر دیے۔ جواب میں اسے کہا گیا کہ تم جھوٹ بولتے ہو،
तू ने ये सब इसलिए किया कि तुझे लोग आलिम कहें, सो दुनिया में कह दिया गया। फैसले का नतीजा साफ था, चुनाचे फरिश्ते से मुंह के बल घसीटते हुए जहन्नम की सिमत ले गए। ऐसा ही मामला एक शहीद और एक सखी के साथ हुआ। इनसे भी वही सवाल हुआ। उन्होंने अपने कारनामे सुनाए, मगर हर दफ़ा यही जवाब मिला कि तुमने जो कुछ किया दुनिया में लोगों को दिखाने के लिए और इनकी नज़रों में मकाम पाने के लिए किया, सो वही तारीफ तुम्हारा बदला है। ना मेरे लिए कुछ किया, ना मेरे पास देने के लिए कुछ है। इनमें जहन्नम की सिमत रवाना कर दिया गया। इन लोगों में हिसाब किताब हो रहा था और मैं हिसाब लगा रहा था कि मैंने कितने काम अल्लाह के लिए किए और कितने लोगों की नज़रों में मकाम और बढ़ाई बनाने के लिए किए। एहतसाब और फैसलों का अमल में बाज़ अजीब व गरीब और नाकाबिल तसव्वुर बयान भी सामने आ रहे थे। दुनिया में होने वाली साजिशों, मारूफ लोगों का कत्ल, घरेलू, दफ्तरी, मुल्की और बैनुल-अक़वामी सतह पर होने वाले वाक़यात के पीछे का फरमान लोग, इनमें मुलव्वस अफराद, खुफिया मुलाकातों की रवादात, बंद कमरों की सरगोशियाँ, गर्ज हर चीज़ आज के दिन खुल रही थी। इज़्ज़तदार जलील बन रहा था, शुरफा बदकार निकल रहे थे, मासूम लोग गुनहगार साबित हो रहे थे। लोग ज़िंदगी भर जिस परवरदिगार को भूल कर जीते रहे और इनके हर लम्हे का गवाह था। कोई लफ्ज़ न था जो रिकॉर्ड न हुआ हो और कोई नियत और ख्याल ऐसा न था जो इसके इल्म में ना आया हो। राई के दाने के बराबर भी कोई अमल न था जो किया गया और इसका इतराज इस किताब में ना कर लिया गया हो। और आज के दिन ये सब कुछ सब लोगों के सामने इस तरह खोल दिया गया है कि हर इंसान गोया बिल्कुल बरहना खड़ा हुआ था। मैं ये सब कुछ सोच रहा था और दिल ही दिल में लरज़ रहा था कि अगर मेरी कोई गलती और कोताही भी आज सामने आ गई तो क्या होगा। कोई और सज़ा ना मिली तो इंसानों को सिर्फ बेपर्दा ही कर दी जाएगी। यही आज के दिन सबसे बड़ी सज़ा बन जाएगी। साले ने गालबन मेरे ख्यालात को पढ़ लिया था। वो मेरी पीठ को थपथपाते हुए बोला, परवरदिगार आलम की करीम हस्ती आज अपने नेक बंदों